अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। दुरूद पाक का ईमान अफरोज़ वाक़या। एक रात में एक मुश्किल में गिरफ़्तार शख्स की, एक परेशान हाल शख्स की किस तरह मदद हुई दुरूद पाक की बरकत से। किसी ज़माने में बगदाद शहर में कोई ताजर रहता था। गर्दिशी हालात की वजह से मिस्कीन हो गया, मकरूज़ हो गया, यहाँ तक कि उसने घर से बाहर निकलना ही छोड़ दिया, क्योंकि घर से बाहर निकलता तो कोई ना कोई कर्ज़ मांगने वाला आ जाता था। एक शख्स जिससे इसने कर्ज़ा उठाया हुआ था, उसने काजी के पास केस कर दिया। अब हमारे ज़माने में जज होते हैं, पहले काजी हुआ करते थे। काजी ने शख्स को बुलाया और कहा कि तूने इतने पैसे इसको देने हैं? तो कहा कि हाँ देने हैं। तो कहा देता क्यों नहीं है? तो कहता है मेरे पास है नहीं। तो कहाँ से दूँ? होंगे तो दे दूँगा। तो काजी ने कहा कि आज रात की तुझे मोहलत है, कल अगर तूने इसके पैसे इसे वापस नहीं किए तो तुझे जेल जाना पड़ेगा। ये शख्स बड़ा परेशान हुआ और परेशानी के आलम में घर आया। बीवी ने इसको परेशान देखा। बीवी के दिल में इश्क़ रसूल मौजूद था। वो कहने लगी थे परेशान क्यों हो? तो कहा कि सारी बात बताई कि अगर कल तक फ़लाँ शख्स के पैसे नहीं दिए मैंने तो मैं जेल चला जाऊँगा। तो बीवी ने कहा कि परेशान क्यों होते हो? हम कोई लावारिस तो नहीं हैं। हमारे आका गरीबों के गमख्वार हैं, बेकसों के वाली हैं। आप क्यों परेशान होते? तो फिर क्या किया कि सब घर वाले मिल बैठकर दुरूद पाक पढ़ने लग गए। दुरूद पढ़ते पढ़ते बच्चे सो गए, बीवी को भी नींद आ गई। लेकिन ये शख्स क्योंकि बहुत परेशान था तो सारी रात जागता रहा और दुरूद व सलाम पढ़ता रहा। काफ़ी रात गुजर चुकी थी। अचानक इस शख्स की आँख लगी तो ख्वाब में गरीबों के गमख्वार नबी, यतीमों के यार नबी हज़रत मोहम्मद मुख्तार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हुए। आपने फरमाया ए मेरे उम्मती तू परेशान क्यों होता है? हम आ गए हैं तुम्हारी मदद करने के लिए। कल सुबह वज़ीर अली बिन ईसा के पास जा और उसे जाकर कहा कि मेरे सलाम देना उसे और जाके कहना कि इतने पैसे तुझे दे ताकि तू अपना कर्ज उतार सके। ये शख्स कहने लगा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं गरीब बंदा, वो वज़ीर है बादशाह का, मेरी बात पर वो यकीन ही नहीं करेगा। आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अली बिन ईसा को मेरे सलाम देना और उसे कहना कि तू हर रात मुझ पर 400 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ कर ही सोता है, लेकिन कल रात तू थका हुआ था, 200 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ कर सो गया था। ये निशानी देना उसे, वो समझ जाएगा। सुबह वो शख्स उठा और अली बिन ईसा की तरफ जाने लगा। जब ये शख्स वहाँ पहुँचा तो अली बिन ईसा वज़ीर अपने काफ़िले के साथ कहीं सफ़र में जा रहा था। इस गरीब ने जाकर बादशाह सलामत के वज़ीर अली बिन ईसा के घोड़े को रोका तो लोग कहने लगे तू होता कौन है? वज़ीर के घोड़े को रोकने वाला। तो उसने कहा कि मुझे सलाम देने हैं किसी के वज़ीर को। वज़ीर ने पूछा कि किसके सलाम देने हैं? तो कहने लगा कि सलाम किसी आम के नहीं, बल्कि सलाम मैं तुम्हारे लिए सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाया हूँ। तो ये बात सुनकर अली बिन ईसा कहने लगे कि इस हस्ती के सलाम रास्ते पर चलते हुए नहीं सुने जाते। मैं वापस महल चलता हूँ, फिर जाके मुझे बताएं कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे किस तरह याद फरमाया। ये शख्स साथ और वो वज़ीर अपने महल पर आया। जब महल पर पहुँचे
تو اس شخص کو اپنی کرسی پر بٹھایا اور خود ادب کے ساتھ نیچے بیٹھ کر علی بن عیسیٰ کہنے لگے اب بتا میرے آقا نے مجھے کیسے یاد فرمایا۔ تو اس شخص نے سارا خواب اپنا بتایا، اپنی پوری کہانی بتائی کہ اس طرح میرے حال پریشان حال تھا، اس طرح میں نے درود پڑھا اور اس طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے خواب میں تشریف فرما ہوئے اور یہ حکم دیا، اور نشانی یہ دی ہے کہ آپ روزانہ 400 مرتبہ درود شریف پڑھتے ہو، لیکن کل رات 200 مرتبہ پڑھ کر سو گئے تھے۔ تو علی بن عیسیٰ کہنے لگے کہ ہاں یہ نشانی سچی ہے، اس بات کا کسی کو بھی پتہ نہیں تھا کہ میں 400 مرتبہ درود پڑھ کر سوتا ہوں، اور کل رات میں 200 مرتبہ پڑھ کے سو گیا تھا، اس بات کا بھی کسی کو پتہ نہیں ہے۔ اور جب اس شخص نے یہ کہانی اپنی بتائی اور خواب بتایا تو علی بن عیسیٰ رو رو کے بے ہوش ہو گئے۔ جب ہوش میں آئے تو دوبارہ کہنے لگے مجھے ذرا دوبارہ تو بتائیں کہ میرے آقا نے مجھے کیسے یاد فرمایا۔ وہ شخص دوبارہ وہ بات بتانے لگا، علی بن عیسیٰ پھر رو رو کے بے ہوش ہو گئے، پھر ہوش میں آئے، پھر کہا کہ مجھے دوبارہ بتائیں کہ میرے آقا نے مجھے کس طرح یاد فرمایا۔ اس طرح کافی بار اس شخص نے وہ اپنی بات دہرائی اور علی بن عیسیٰ رو رو کے بے ہوش ہو جاتے۔ پھر وہ شخص کہنے لگا کہ اب میں تھک گیا ہوں، بتا بتا کہ آپ نے میری مدد کرنی ہے تو کریں، نہیں تو میں جاؤں۔ تو علی بن عیسیٰ کہنے لگے کہ جتنی بار تو نے بتایا ہے مجھے، اتنی بار اتنی رقم لے مجھ سے، ہر بار بتانے کی جتنی رقم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا ہے مجھے۔ تو وہ شخص واپس آ گیا اور بہت سے پیسے لے کے آ گیا، مالدار بن گیا تھا، اور اگلے دن وہ آیا قاضی کے پاس اور سارے پیسے انہوں نے واپس کیے قرض دار کے۔ تو وہ قاضی کہنے لگا کہ تو نے کل تو کہا تھا میرے پاس کچھ ہے نہیں، تو آج رات کے اندر تیرے پاس پیسے کہاں سے آ گئے؟ تو اس شخص نے پوری کہانی بتا دی قاضی کو۔ تو قاضی کہنے لگا کہ اگر یہ بات ہے تو تمہارا قرضہ اب میرے ذمے ہے، تمہاری طرف سے قرضہ میں ادا کروں گا۔ اور پھر قاضی نے جب وہ اس شخص کو جو پیسے لینے تھے جس نے اس کو پیسے دینے لگا، تو وہ شخص کہنے لگا کہ بات جب ایسی ہے، اس طرح کی ہے کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آ کے مدد فرمائی ہے، تو پھر میں پیسے ہی نہیں لیتا۔ اس طرح وہ شخص وہ پیسے واپس لے کے آ گیا اور پھر زندگی بھر وہ خوشحال زندگی گزارنے لگا۔ تو میرے عزیزو، یہ بات بتانے کا مطلب یہ تھا کہ اس طرح ہوتی ہے درود پاک پڑھنے والوں کی مدد۔ یہ نہ پوچھا کریں کہ کتنے دن پڑھیں درود تو کرم ہوگا۔ سچے دل سے درود پڑھ کر آقا دو عالم سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پکارا جائے، تو رات کو پکارا جائے تو صبح ہونے سے پہلے پہلے مدد آ جاتی ہے۔ ہمارے آقا رحمت للعالمین ہیں، کبھی یہ بھی نہ سوچا کریں کہ ہم گناہ گار ہیں۔ ہاں ہم گناہ گار ہیں، لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب کے لیے رحمت للعالمین ہیں۔ اپنی امت کے گناہ گاروں سے بھی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محبت ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو محبت کے ساتھ کثرت سے درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔